मालिक बिन दिनार हैरत में पड़ गए कि तुझे तेरी और मेरी पहचान लाखों साल पुरानी कैसे है। बच्चे ने कहा ज़्यादा परेशान ना हो, आओ बता देता हूँ। बोल, जोर से बोलो मेरे भाई, सब बोलो मोहब्बत से बोलो। बड़ी मुश्किल से 10-15 मिनट बचते हैं, है ना, उसी में सब बताना है। मैंने आयत कोई और पढ़ी थी, लेकिन ये पीछे का वाक़या बताना भी आपको ज़रूरी है। तो अब मालिक बिन दिनार कहते हैं, मैंने पूछा कि अच्छा बता तो सही कि तू इतनी पुरानी जान पहचान कैसे बता रहा है। तो बच्चे ने कहा करीब आ जाओ, सारे राज की गांठें खोल देता हूँ, सारी बातें बता देता हूँ। जब करीब आए तो कहा कि ऐ मालिक बिन दिनार सुनो, मामला ये दुनिया का नहीं है, मैं दुनिया से पहली बात कर रहा हूँ। जब अल्लाह ने सिर्फ इंसानों की रूहों को बनाया था, दुनिया नहीं बनाई है, ज़मीन नहीं बनाई है, आसमान नहीं बनाया, चाँद सूरज के चराग नहीं जलाए, सितारे सैयारों के कुमकुमे नहीं लगाए, कुछ भी नहीं था। उस वक्त इंसान की रूहों को अल्लाह ने पैदा किया था, और रूहें पैदा करने के बाद अल्लाह ने सारी रूहों को अपनी बारगाह में इकट्ठा किया, और इकट्ठा करने के बाद फरमाया, कुरान पाक का 9वां पारा 4था रुकू, अलस्तु बिरब्बिकुम, अल्लाह ने फरमाया ऐ मालिक याद है, अल्लाह ने सारी रूहें इकट्ठा करने के बाद कहा था अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब हूं, ये अल्लाह ने पूछा था। और उस रूहों की भीड़ में हम भी थे और आप भी थे, सारे इंसान थे उस भीड़ में, सारे इंसान। लेकिन हम वो वादा भूल गए, लेकिन अल्लाह वालों को याद है। जब उस बच्चे ने कहा याद है ना, तो मालिक बिन दिनार ने कहा हाँ याद है। हाँ वो तो याद है कि अल्लाह से वादा हुआ था, अल्लाह ने वादा किया था कि बताओ मैं तुम्हारा रब हूं कि नहीं हूं, अलस्तु बिरब्बिकुम, मैं तुम्हारा रब हूं या नहीं। तो मालिक उन रूहों की भीड़ में से एक रूह ने सबसे पहले जवाब दिया था, कालू बला व रब्बिना। एक रूह ने पुकारा था कालू बला व रब्बिना, और उसके पीछे पीछे सारी रूहें पुकार उठी थी। तुम भी बोल उठे थे, मैं भी बोल उठा था। याद है कि नहीं है? कि हाँ याद है। कि जानते हो सबसे पहले पुकारने वाले का नाम क्या है? जिस रूह ने सबसे पहले कहा था कि मौला तू ही हमारा परवरदिगार है, वो रूह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की रूह पाक, वो हमारे अल्लाह या रसूल अल्लाह जिंदाबाद, मरहबा मरहबा, सुभान अल्लाह। वो हमारे नबी की रूह पाक थी जिसने सबसे पहले कहा क्यों नहीं तू ही हमारा परवरदिगार है। उसके बाद सारे अंबिया, औलिया, आम इंसान सब पुकार उठे। अब लेकिन बच्चा कहता है मालिक सुनो, अब हमारी जान पहचान की बात कैसे है? कि जब अल्लाह फरमा रहा था अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब हूँ, तो सारी रूहों ने, सबसे पहले मुस्तफ़ा जाने रहमत की रूह पाक ने, उसके बाद सारी इंसानियत ने पुकार के कहा था कालू बला व रब्बिना, क्यों नहीं बेशक तू ही हमारा परवरदिगार है। तो ऐ मालिक सुनो, जब ये कोलो करार हो रहे थे, जब अल्लाह ये वादा ले रहा था, उस वक्त जब तुम भी कह रहे थे कि हाँ मौला तू ही मेरा परवरदिगार है, उसी वक्त मैं तुम्हारे बराबर में खड़ा हुआ था। मैं उस वक्त तुम्हारे बराबर में खड़ा था। मैं जब से पहचानता हूं तुम्हें, सुभान अल्लाह। अल्लाह ये कब की बात है? जब दुनिया भी नहीं बनी है। अल्लाह अकबर, इतना जुमला ही काफ़ी है सुभान अल्लाह कहने के लिए कि दुनिया भी नहीं बनी है जब से मैं तुम्हें जानता हूँ। अल्लाह अल्लाह। अब मालिक बिन दिनार कह रहे हैरत की इंतहा ना रही मेरी, लेकिन फिर मैंने जाते जाते पूछा कि अच्छा ये तो बता कि मैंने तुझे देखा तो लकड़ियाँ उठा रहा है, आंसू बहा रहा है, लकड़ियाँ जमा करता है, आंसू पोंछता है, फिर लकड़ी उठाता है, सिसक सिसक के रोता है। क्या घर वालों ने जुल्म किया है? क्या घर वालों ने लकड़ियाँ बीनने पर मजबूर किया है, इसलिए तू रो रहा है? तो बच्चे ने कहा मैं इसलिए नहीं रो रहा हूँ कि मुझे लकड़ियाँ बीनने पर मजबूर किया गया है या घर वालों ने सताया है, बल्कि नहीं मामला ये है ऐ मालिक बिन दिनार, बात ये है कि मैंने अपने घर में अपनी वालिदा के अमल को देखा है। मेरी वालिदा के उस अमल ने मुझे आंसू बहाने पे मजबूर कर दिया है। मेरी वालिदा की याद आती है तो मैं आंसू बहाने पे मजबूर हो जाता हूँ। कि क्या मतलब? कि मैंने देखा है जब मेरी वालिदा घर में खाना बनाती है तो पहले छोटी छोटी लकड़ियों में आग लगाती है, छोटी छोटी लकड़ियों को सुलगाती है, जब वो जलने लगती है फिर उनके ऊपर से बड़ी लकड़ियों को रख दिया जाता है, क्योंकि डायरेक्ट बड़ी
لکڑیوں میں آگ نہیں لگتی، اس لیے پہلے چھوٹیوں کو جلایا جاتا ہے۔ بس مجھے وہی بات یاد آ رہی ہے کہ جس طرح میری والدہ گھر میں چولہا جلانے کے لیے، کھانا بنانے کے لیے پہلے چھوٹی لکڑیوں کو جلاتی ہے، پھر بعد میں بڑی لکڑیوں کو جلاتی ہے، کہیں اسی طرح قیامت کے میدان میں جب جہنم کی آگ سلگائی جائے گی تو ان میں بڑے بڑے کافروں کو جلانے کے لیے کہیں ایسا نہ ہو کبھی پہلے چھوٹے چھوٹے گناہگاروں کو جلایا جائے، پہلے چھوٹے گناہگاروں میں آگ لگائی جائے اور ان میں کہیں میرا نمبر بھی نہ آ جائے۔ یہ 5 سال کے بچے کی سوچ یہ ہے، یہاں آج 60 سال کے بھی سوچ نہیں ہے۔ چادر دبا کے آرام سے سو رہے ہیں فجر میں، اور 8 بجے اٹھ کے کہہ رہے ہیں، 10 بجے اٹھ کے کہہ رہے ہیں بڑے پریشان ہیں۔ جو پریشان ہوگا اسے نیند آئے گی، وہ مسجد میں آنسو بہاتا ہوا نظر آئے گا۔ بات غلط تو نہیں ہے میری؟ بتائیں آپ۔ مالک بن دینار کہتے ہیں اس دکھ نے مجھے رونے پہ مجبور کر دیا۔ کئی قیامت کے میدان میں جہنم میں آگ بھڑکانے کے لیے میرے جیسے چھوٹے چھوٹے گناہگاروں کو نہ جلایا جائے۔ اللہ اکبر۔ مالک بن دینار کہتے ہیں حیرت میں ڈال دیا، بولتی بند ہو گئی میری اس بچے کے سامنے۔ پھر میں نے کہا کہ اچھا ایک بات اور، جاتے جاتے بڑی اچھی باتیں کر رہا ہے، بڑی میٹھی باتیں کر رہا ہے تو، جاتے جاتے ایک بات اور جس نے مجھے آج تک پریشان کر رکھا ہے، جس کا جواب مجھے آج تک نہیں ملا ہے۔ ایک سوال ہے میرے دل میں، مالک بن دینار کہتے ہیں ایک سوال جس نے حیرت میں ڈال رکھا ہے، زمانے بیت گئے لیکن آج تک اس کا جواب نہیں ملا۔ ایک سوال جس کا جواب ابھی تک نہیں ملا۔ بڑے بڑے علم والوں کے پاس گیا، بڑے بڑے جانکاری والوں کے پاس گیا، بڑی بڑی خانقاہوں میں گیا، بڑے بڑے عالموں کے پاس گیا، اور یہاں تک کہ میں اس سوال کے جواب کے لیے ملک کی سرحدوں کے باہر بھی گیا، دوسرے ملکوں کا سفر کیا، لیکن آج تک اس سوال کا جواب نہیں مل پایا۔ اب مجھے ایسا لگتا ہے کہ اللہ نے مجھے صحیح جگہ پہنچا دیا ہے کہ آج تک اس سوال کا جواب نہیں ملا۔ جی چاہتا ہے وہ سوال آج تجھ سے پوچھ لوں۔ بچے نے کہا دیر مت کرو، پوچھو، مجھے بھی میرا کام کرنا ہے، تمہیں بھی اپنا سفر کرنا ہے، پوچھو کیا سوال ہے۔ تو اب مالک بن دینار نے ادھر سے جاتے ہوئے، بغل میں سے بچے کے نکلتے ہوئے کیا سوچا تھا آپ بتائیں ذرا، کہ بچے کو سلام کروں یا نہ کروں؟ یہی بات تھی نا، توجہ ادھر، یہی تھا نا۔ لیکن یہ سوچا تھا، کوئی زور سے کہا نہیں تھا۔ سمجھنے کی کوشش کریں، سوچا تھا دل میں سلام کروں یا نہ کروں۔ سوچا کہ چلو پھر جب بچہ ہی تو ہے کیا کروں، پہاڑی علاقہ ہے ہی نہیں۔ آگے گئے، واپس آئے، نبی تو بچوں کو بھی سلام کرتے تھے، ویسے پورا ہرا بھرا ہے، مجھے بھی کرنا چاہیے۔ پلٹ کے آئے، سلام کیا۔ اب حیرت کی باتیں ہوئیں۔ میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ مالک بن دینار نے دل میں سوچا تھا، بچہ دور تھا، مگر توجہ ادھر، جملہ کیچ کرے، اللہ کوشش کرے، اللہ توفیق دے کہ دل میں اتر جائے۔ میرے عزیز کوشش کرے دل میں اتارنے کی۔ مالک بن دینار کہتے ہیں میں نے اس سے جیسے یہ سوال پوچھا کہ دل میں اور نفس میں فرق کیا ہے، سوال کیا تھا، دل میں اور نفس میں فرق کیا ہے۔ اس سوال کے جواب کے لیے میں نے ملک کی سرحدوں کو پار کیا ہے، بڑی بڑی خانقاہوں میں گیا، بڑے بڑے علم والوں سے ملا، بڑی جانکاری والوں سے ملا، لیکن جواب نہیں ملا۔ میں بہت دور تک گیا مگر جواب آج تک نہیں ملا۔ اب بچے سے جب پوچھا کہ بتاؤ اس کا جواب کیا ہے، نفس میں اور جی اب بس اتنی لوگ سن رہے ہیں، نفس میں اور دل میں فرق کیا ہے۔ اللہ اللہ۔ مالک بن دینار نے جب اتنا سوال کیا، بچہ مسکرانے لگا۔ اسے بتانے والا کوئی نہیں ملا۔ اتنا آسان سوال، اللہ اللہ، سب بول دے محبت سے سبحان اللہ۔ اتنا آسان سوال، ابے جس سوال کے لیے مالک بن دینار نے ملک کی سرحدیں پار کی، وہ سوال آپ کو آپ کے محلے کی مسجد میں مل رہا ہے۔ اور کیا چاہیے، یہی مل رہا ہے۔ لے کے جاؤ، دل میں رکھ کے لے کے جاؤ، نفس اور دل میں فرق کیا ہے میرے عزیز۔ اور یہ بھی یاد رکھیں، نفس کی پیروی کرنے والے جہنم میں جاتے ہیں اور جائیں گے، اور دل کی پیروی کرنے والے جنت میں جائیں گے۔
یہ سمجھ لیں. اب انہوں نے کہا کہ نفس میں اور دل میں فرق کیا ہے؟ بچہ مسکرانے لگا. بچے نے کہا یہ بھی کوئی بھاری سوال تھا، آؤ میں بتاتا ہوں. مالک بن دینار، توجہ، جملہ کیچ کرنا میرے عزیز. میں نے بتایا تھا مالک نے سوچا تھا سلام کروں یا نہ کروں، یہ سوچنے والی بات تھی. بچے نے کہا مالک جو تمہیں یہاں سے یہ کہہ کے لے گیا